रुस्तम खान को घर में चैन थोड़ी था। एक दिन भरी दोपहर में बाहर निकल गए और पहाड़ों की तरफ चल पड़े। चलते चलते बहुत दूर निकल गए। उनको तो बस एक ही धुन थी कि किसी तरह बोनों को शिकस्त दे दें। वो झाड़ियों के पास पहुंचे तो एक सफ़ेद गेंद सी तेज़ी से घूमती हुई उनके सामने से गुजरकर दूसरी तरफ झाड़ियों में चली गई। रुस्तम खान उसके पीछे दौड़े। वो गेंद नहीं थी, एक छोटा सा खूबसूरत सफ़ेद खरगोश था। रुस्तम खान उसके पीछे बड़ी तेज़ी से भाग रहे थे। अचानक खरगोश रुस्तम खान के करीब से छलांग लगाकर गुजरा और ये देखकर वो हैरत से उछल पड़े कि उस खरगोश की गर्दन में एक चमकता हुआ सुनहरा हार पड़ा हुआ है। अब तो रुस्तम खान ने यह फ़ैसला कर लिया कि खरगोश को ज़रूर पकड़ेंगे। वो खरगोश के पीछे भागते भागते बहुत दूर निकल आए और एक दफ़ा मौका मिलते ही झपट्टा मारकर उसकी गर्दन पर हाथ डाल दिया। हार तो उनके हाथ में आ गया, लेकिन खरगोश हार में से गर्दन निकालकर एक झाड़ी के पीछे गायब हो गया। रुस्तम खान ने हार को गौर से देखा। वो सूरज की रोशनी में जगमगा रहा था और उस पर आंख नहीं ठहरती थी। रुस्तम खान ने उसे जेब में डाला और फिर भागते हुए झाड़ी के पीछे पहुंचे। वो ये देखकर बहुत हैरान हुए कि वहाँ खरगोश का नामो निशान नहीं। हाँ, एक बूढ़ी औरत गठरी सर पर रखे अपने माथे से पसीना पोंछ रही है। रुस्तम खान ने आगे बढ़कर उस औरत से पूछा, अम्मा, तुमने कोई खरगोश तो इस तरफ जाता नहीं देखा? नहीं बेटा, बुढ़िया ने जवाब दिया और आगे बढ़ने लगी। रुस्तम खान ये देखकर हैरत में पड़ गए कि वो औरत पहाड़ों की तरफ जा रही है, जिनके परे वो जंगल था जिसके मुतल्लिक मशहूर था कि उसमें बोनों का शहर आबाद है। रुस्तम खान उस औरत के करीब जाकर बोले, अम्मा, तुम किधर जा रही हो? रास्ता तो नहीं भूल गई? नहीं बेटा, मेरा घर इसी तरफ है और ज़्यादा दूर नहीं है, बुढ़िया ने जवाब दिया। रुस्तम खान ने सोचा कि ये तो बड़ी अजीब बात है कि बुढ़िया का घर इन पहाड़ों में हो जहाँ कोई नहीं रहता। उनका दिल चाहा कि वो बुढ़िया के साथ जाकर उसका घर देखें। हर एक काम में टांग अड़ाना तो उनकी आदत ही थी। वो बुढ़िया से बोले, अम्मा, मैं भी उसी तरफ जा रहा हूँ, लाओ तुम्हारी गठरी उठा लूँ, मैं बड़ा ताकतवर और बहादुर हूँ। तुम बूढ़ी और कमज़ोर हो, थक जाओगी। बुढ़िया रुस्तम खान को दुआएं देने लगी और उसने गठरी उनको दे दी। रुस्तम खान बुढ़िया के पीछे पीछे चल पड़े। वो चलते रहे। सूरज मगरिब की तरफ झुकने लगा और रास्ता था कि लंबा ही होता जा रहा था। रुस्तम खान को उस गठरी का वज़न भी बढ़ता हुआ महसूस हो रहा था। उनका सांस धुएं की तरह चल सारा बदन पसीने से शराबूर था। वो जब भी बुढ़िया से पूछते कि अम्मा, अब घर कितनी दूर है, तो वो जवाब देती, बस बेटा, थोड़ी ही दूर है, और फिर चलना शुरू कर देती। रुस्तम खान ने खुद ही बुढ़िया का बोझ उठाया था और अब इस सामान को उतार कर फेंक भी नहीं सकते थे। अगर ये जाहिर करते कि थक गई हैं तो बड़ी बेइज्जती होती। गठरी का वज़न अब इतना बढ़ गया था कि रुस्तम खान की कमर दोहरी हो गई थी। आखिर उनको एक तरकीब सूझी और उन्होंने ये कहकर गठरी ज़मीन पर फेंक दी कि अम्मा, आप ज़रा देर सुस्ता लें, बहुत थक गई होंगी। और ये कहकर ख़ुद ज़मीन पर बैठकर लंबे लंबे सांस लेने लगे। बुढ़िया रुक गई और बोली, बस बेटा, मेरा घर भी करीब आ गया है। ये जो सामने जंगल है ना, इसमें मेरा घर है। रुस्तम खान ये सुनकर चौंक पड़े, मगर कुछ पूछने की हिम्मत ना पड़ी, क्योंकि अब उन्हें यह एहसास हो गया था कि वो चलते चलते बोनों के जंगल के पास पहुंच गए हैं और शाम होने वाली है। वापसी में रात हो जाएगी। रास्ता भूल गए तो सारी ज़िंदगी घर ना पहुंच सकेंगे और किसी दलदल में फंसकर या किसी घड़े में गिरकर जान से हाथ धो बैठेंगे। वो जल्दी से उठ खड़े हुए और जूं तूं करके गठरी सर पर रख ली। जब जंगल आ गया तो बुढ़िया ने गठरी उनसे ले ली। रुस्तम खान सोचने लगे कि ये बुढ़िया इतनी भारी गठरी को किस तरह उठाएगी, लेकिन जब वो गठरी उठाकर बुढ़िया के सर पर रखने लगे तो उन्हें ये जानकर हैरत हुई कि गठरी फिर से पहले की तरह हल्की फुल्की हो गई है। वो समझ गए कि ये बुढ़िया ज़रूर कोई बोनी है। फ़ौरन वापस भागने को तैयार हो गए, मगर बुढ़िया ने उनको रोका और कहा, बेटा, तुमने मुझ पर तरस खाकर इतनी दूर तक मेरा बोझ उठाया और मुझे घर पहुंचाया। इससे मेहरबानी का तो बदला मैं नहीं चुका सकती। हाँ, ये एक तोहफ़ा मैं तुमको देती हूँ, इसे घर ले जाकर उसको दे देना जिसे इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत हो। ये कहकर बुढ़िया ने रुस्तम खान के हाथ में मुर्गी के अंडे के बराबर एक नीला पत्थर थमा दिया। ये पत्थर गोल, चिकना और चमकदार था। रुस्तम खान ने पहले पत्थर को उलट पुलट कर देखा और फिर बुढ़िया को, मगर वहाँ कोई भी ना था। दूर दूर तक सुनसान जंगल फैला हुआ था। रुस्तम खान तेज़ी से वापस पलटे और घर की तरफ भाग खड़े हुए। वो दिल ही दिल में खुद को कोसते जा रहे थे कि सारा दिन ज़ाया कर दिया और हाथ क्या आया, एक बेकार पत्थर। गिरते पड़ते, ठोकरें खाते, खुदा खुदा करके वो आधी रात के बाद घर पहुँचे। जिस्म थकन से फोड़े की तरह दुख रहा था। दरवाज़ा खटखटाया तो बीवी ने आकर खोला और उनकी शक्ल देखते ही उनको बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मेरी तो किस्मत फूट गई। तुम जैसे निकम्मे और निखट्टू के पल्ले बांधने से तो बेहतर था कि माँ बाप मुझे कुएं में धकेल देते। न घर का होश न घर वालों का।
صبح کے نکلے رات کو گھر میں گھسے ہو، یہ تک ہوش نہیں کہ بچہ بغیر دوا کے بخار میں پھنک رہا ہے۔ رستم خان منو کو اپنی جان سے زیادہ چاہتے تھے۔ اس کی بیماری کا سن کر تڑپ اٹھے، گھبرا کر بولے، کیا ہو گیا منو کو؟ تمہاری بلا سے کوئی جیے یا مرے تمہیں کیا فکر؟ بیوی جل کر بولی۔ رستم خان نے منو کا ماتھا چھوا تو یوں معلوم ہوا جیسے تپ رہا ہو۔ بہت پریشان ہوئے، آدھی رات گزر چکی تھی، حکیم جی بھی اس وقت نہیں مل سکتے تھے۔ بچے کی حالت بہت خراب تھی، بے چینی سے کروٹیں بدل رہا تھا۔ رستم خان نے منو کو کمبل میں لپیٹا اور گود میں لے کر آتش دان کے پاس جا بیٹھے۔ ان کا دل غم سے پھٹا جا رہا تھا اور وہ اپنے بچے کی سلامتی کے لیے دعا مانگ رہے تھے اور سوچ رہے تھے کہ اگر ان کا بچہ اچھا ہو گیا تو وہ محنت مزدوری کریں گے، بیوی کو شکایت کا موقع نہ دیں گے اور فضول کاموں میں وقت برباد نہیں کریں گے۔ انہوں نے بچے کے منہ سے پسینہ پونچھنے کے لیے رومال جیب میں سے نکالنا چاہا تو انگلیاں کسی گول اور چکنی چیز سے ٹکرائیں۔ انہوں نے اسے باہر نکال لیا، یہ وہی نیلا پتھر تھا جو انہیں بڑھیا نے دیا تھا۔ اچانک انہیں اپنے دادا کے یہ الفاظ یاد آئے، بیٹا یہ نیلا پتھر آج تک کسی کو نہیں ملا، لیکن بونوں کی ملکہ کسی کو خوش ہو کر یہ پتھر تحفے میں دے سکتی ہے۔ اسے شفا کا پتھر کہا جاتا ہے کیونکہ اس سے ہر قسم کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ اچھا تو وہ بڑھیا بونوں کی ملکہ تھی، رستم خان نے سوچا۔ اس نے بڑھیا کا بھیس بدل رکھا تھا اور وہ مجھے یہ پتھر تحفے میں دے گئی ہے جس کے بارے میں دادا کہانیاں سنایا کرتے تھے، اور وہ یہ بھی تو کہہ رہی تھی کہ یہ گھر پتھر جا کر اس کو دے دینا جسے اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہو۔ رستم خان کو ہر بات یاد آ رہی تھی، وہ خوشی سے چلائے، ارے سنتی ہو، منو اچھا ہو جائے گا، اسی کو پتھر کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ ان کی بیوی سمجھی کہ بچے کی بیماری کے صدمے سے اس کے میاں کے دماغ پر اثر ہوا ہے، دوڑ کر ان کے پاس آئی اور بولی، ہوش میں تو ہو، کیسا پتھر، کون سا پتھر، کیا کہہ رہے ہو؟ رستم خان خوشی سے بے قابو ہو رہے تھے، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا بلکہ جلدی سے وہ نیلا پتھر منو کی مٹھی میں دے دیا۔ منو نے فوراً آنکھیں کھول دیں اور صبح تک اس کا بخار بھی اتر گیا۔ ماں باپ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے، منو بات چیت بھی کر رہا تھا اور اس نے دودھ بھی پیا تھا۔ رستم خان تو بہت ہی زیادہ خوش تھے، وہ بار بار کہہ رہے تھے، دیکھا میری ہی ترکیب سے منو ٹھیک ہوا، بھئی یہ پتھر میں نے اسی لیے حاصل کیا تھا۔ پھر انہوں نے اپنی بیوی اور منو کو پتھر حاصل کرنے کی کہانی سنائی اور تھوڑا سا جھوٹ ملا کر اپنی بہادری کا قصہ بھی اس میں شامل کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ جنگل کے قریب بونوں کی ملکہ کو ایک پہاڑی ریچھ نے گھیر لیا تھا، میں نے ریچھ سے لڑ کر اسے زخمی کر دیا، ریچھ بھاگ گیا اور ملکہ خوش ہو کر یہ نیلا پتھر مجھے دے گئی۔ یہ داستان ساری بستی میں مشہور ہو گئی، لوگ آ آ کر اس نیلے پتھر کو دیکھنے لگے اور رستم خان گردن اکڑائے کھڑے ہر ایک کو وہی داستان بار بار سناتے۔ دن گزرتے گئے، اب رستم خان تھوڑی بہت محنت مزدوری کرنے لگے تھے۔ منو روز ان سے بونوں کی کہانی سنتا اور سوچتا کہ میرے ابا کتنے بہادر ہیں جن سے بونے بھی ڈرتے ہیں۔ رستم خان نے منو کو یہ بھی بتایا کہ بونوں کا جنگل کس طرف ہے اور بونے شام کے بعد نکلتے ہیں۔ ان کے گھوڑے بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں اور ان کے کپڑے تو ایسے عمدہ ہوتے ہیں کہ آدمی دیکھتا ہی رہ جائے۔ بیوی نے بہت منع کیا کہ بچے سے ایسی باتیں مت کیا کرو، مگر رستم خان ہر رات کو کھانے کے بعد چائے کی پیالی تھام کر آتش دان کے پاس بیٹھ جاتے۔ منو ان کے سامنے اپنی چھوٹی سی پیڑھی پر بیٹھ جاتا اور بہت دلچسپی سے ان کی باتیں سنتا رہتا اور سنتے سنتے سو جاتا۔